बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की ये खबर आम खबर नहीं है। आज का दिन हज़ारों नहीं बल्कि लाखों EOBI पेंशनर्स के लिए एक उम्मीद, एक सुकून और एक रिलीफ का पैगाम लेकर आया है। जी हाँ, बिल्कुल दुरुस्त सुना आपने नाज़रीन। EOBI पेंशन में 47% इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और सबसे अहम बात ये है कि सिर्फ 2 दिन बाकी रह गए हैं। लेकिन रुक जाएं, जल्दी में कोई नतीजा मत निकालें। आज की इस वीडियो में हम जज्बात नहीं, मुकम्मल तफसील के साथ हक़ाइक़ बयान करेंगे। हम हिसाब भी लगाएंगे, शराइत भी बताएंगे, मुमकिन रुकावटों पर भी बात करेंगे और वो अहम नकात भी वाज़ेह करेंगे जो शायद अभी तक बहुत से लोगों को मालूम नहीं। लिहाजा अगर आप खुद पेंशनर्स हैं या आपके वालिद, वालदा, चचा, मामू, दादा, नानी या कोई भी फ़र्द EOBI पेंशन लेता है तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि अधूरी मालूमात अक्सर नुकसान का बास बन जाती है, जबकि मुकम्मल मालूमात इंसान को बाखबर और महफूज बनाती है। नाज़रीन, वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर करना मत भूलिएगा, बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि नई से नई जो अपडेट है सबसे पहले आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, आए चंद लम्हे के लिए पीछे चले जाते हैं कि गुज़श्ता चंद बरसों में मुल्क में महंगाई की शरह में गैर मामूली इजाफा हुआ है। रोज़मर्रा इस्तेमाल की अशिया की कीमतें मुसलसल बढ़ती रही हैं। आटा, चावल, दालें, चीनी, घी, सब्जियाँ, सब गोश्त, हर एक चीज़ की कीमत में इजाफा हुआ है। बिजली के बिलों में इजाफा हुआ है, गैस के नर्क बढ़े हैं, पेट्रोल और डीजल महंगा हुआ है, दवाइयों की कीमतों में आसमान तक जा पहुंची हैं। अब ज़रा तसव्वुर कीजिए एक ऐसे बुजुर्ग शहरी का जिसकी माहाना आमदनी सिर्फ पेंशन है, कोई कारोबार नहीं, कोई इजाफी ज़रिया आमदन नहीं, कोई बड़ी बचत नहीं, और घर के अखराजात, दवायाँ, इलाज, बिल सब इसी महदूद रकम से अदा करने हैं। क्या ऐसे हालात में पेंशन में इजाफा ज़रूरी नहीं था? क्या महंगाई के तनासुब से रिलीफ देना वक्त की ज़रूरत नहीं बन चुका था? EOBI पेंशनर्स का काफ़ी अरसे से मुतालबा कर रहे थे कि पेंशन को मौजूदा माशी हालात के मुताबिक बढ़ाया जाए। मुख्तलिफ प्लेटफार्म्स पर आवाज़ उठाई जाए, दरख्वास्तें दी गई, मीटिंग्स हुई और बिल आखिर हुकूमत ने यह फ़ैसला किया कि पेंशन में 47% इजाफा किया जाए। अब हम आते हैं सबसे अहम हिस्से की तरफ नाज़रीन, कि 47% इजाफा सुनने में बड़ा लगता है, लेकिन असल सवाल ये है कि अमली तौर पर इसका मतलब क्या है। आइए एक सादा और वाज़ेह मिसाल से समझते हैं कि अगर नाज़रीन आपकी पेंशन जो है 10,000 रुपये माहाना है, आप पेंशन हासिल कर रहे हैं, तो 47% इजाफे का मतलब है कि 10,000 का 47% इजाफा बनता है 4700 रुपये, यानी नई पेंशन हो जाएगी 14,700 रुपये माहाना। अब फ़र्ज़ करें कि आपके किसी और पेंशनर्स की जो पेंशन है 12,000 रुपये है, 47% का मतलब है कि 5640 रुपये, मतलब कि 5640 रुपये, तो नई पेंशन होगी 17,640 रुपये। अगर इसी तरह और पेंशनर्स को देखें तो उसमें भी इस तरह का शेड्यूल बना लेते हैं और पेंशन में इजाफा हो जाएगा 47% के हिसाब से। ये मामूली फ़र्क नहीं है नाज़रीन, ये एक ऐसा इजाफा है जो घर के बजट में वाज़ेह बेहतरी ला सकता है, ख़ास तौर पर दवाइयों और यूटिलिटी बिल्स के हवाले से। आप ख़ुद भी हिसाब लगा सकते हैं कि अपनी मौजूदा पेंशन को 0.47 से ज़रब दें, जो रकम आए उसे मौजूदा पेंशन में जमा कर दें, आपको अपनी नई पेंशन का अंदाज़ा हो जाएगा। वैसे देखा जाए तो नाज़रीन, ये पेंशन भी किसी खातिर ख्वाह इजाफे की तरह नहीं है, लेकिन ना होने से बेहतर है, क्योंकि आने वाला वक्त जो है, आने वाला टाइम जो है बहुत ही ज़्यादा टफ होता जा रहा है, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता जा रहा है, जिसकी वजह से जो है नाज़रीन, घर के हालात, बुज़ुर्गों के हालात, ज़हनी टेंशन, बच्चों के अखराजात, बच्चों की फ़ीसेस, घर के अखराजात, दाल, आटा, चीनी, इन सब चीज़ों के नाक़ जो है कीमतें जो हैं वो दिन ब दिन बढ़ रही हैं, जिसकी वजह से जो है तमाम पेंशनर्स बहुत ही ज़्यादा मुश्किलात का शिकार हैं। और अब उनको बस एक ही उम्मीद है हुकूमत की जानिब से कि आखिरकार उनकी पेंशन में इजाफ़ा किया जाए, ताकि वो अपनी ज़िंदगी आसानी से, सुकून से और इज़्ज़त से गुज़ार सकें। अब आते हैं इस जुमले की तरफ जो सबसे ज़्यादा तवज्जो हासिल कर रहा है, कि सिर्फ़ 2 दिन बाकी रह गए हैं। इसका मतलब ये है कि नोटिफ़िकेशन जारी होने के बाद अमल दरामद का मरला इंतहाई अहम होता है नाज़रीन। पेंशन की अदायगी एक मुकर्रर शेड्यूल के तहत होती है। सिस्टम में नई शरह अपडेट की जाती है, बैंकों को भी हिदायत दी जाती है, रिकॉर्ड की तस्दीक की जाती है,
اگر یہ تمام مراحل بر وقت مکمل ہو گئے تو اگلی ادائیگی نئی شرح کے مطابق ہونے کا امکان ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اگلے چند دن انتہائی اہم قرار دیے جا رہے ہیں۔ یہ وقت افواہوں کا نہیں بلکہ ناظرین مستند معلومات پر نظر رکھنے کا ہے کہ کیا یہ معلومات جو ہے یہ درست ہے یا پھر اس میں بھی کوئی جھوٹ بتایا جا رہا ہے۔ تو ناظرین کسی قسم کی کوئی بھی افواہ پر یقین نہ کریں۔ اگر آپ نے یقین کرنا ہے کسی نوٹیفیکیشن پر یا پھر پینشن کی اضافے سے متعلق تو EOBI کی یا پھر گورنمنٹ آف پنجاب کی جانب سے جا کر ان کی ویب سائٹ پر سرچ کریں، وہاں پر آپ کو ہر ایک منٹ کی اپڈیٹ ملتی رہے گی۔ تو ناظرین اس لیے ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم نئی سے نئی خبر، نئی سے نئی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچائیں تاکہ آپ اس کو کنفرم کریں اور اس سے جو ہے زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکے۔ اصل اب بات کرتے ہیں کہ اس پینشنرز کے لیے یا اس اضافے کے لیے کون کون سے فرد جو ہیں اہل ہوں گے۔ عام طور پر درج ذیل افراد اس اضافے کے اہلیت ہوتے ہیں: عمر رسیدہ پینشنرز، فیملی پینشن لینے والے افراد، معذوری پینشنرز جیسے ہو گئے۔ لیکن چند باتوں کا خیال رکھنا بھی ضروری ہے۔ آپ کا ریکارڈ مکمل اور درست ہونا چاہیے، آپ کی بائیو میٹرک ویریفیکیشن بالکل مکمل ہو چکی ہو، آپ کا بینک اکاؤنٹ فعال ہو، یعنی کہ آپ کا بینک اکاؤنٹ جو ہے وہ چل رہا ہو، آپ کی پینشن کسی قانونی یا تکنیکی مسئلے کی وجہ سے رکی ہوئی نہ ہو۔ اگر کسی کی پینشن پہلے سے رکی ہوئی ہے تو اضافہ خود بخود شامل نہیں ہوگا جب تک مسئلہ حل نہ ہو جائے۔ لہٰذا اگر کوئی مسئلہ ہے تو ناظرین جلدی سے جا کر اپنا متعلقہ دفتر سے، بینک سے یا پھر EOBI کی آفیشیل ویب سائٹ سے جا کر اپنا مسئلہ درست کروائیں اور اس خوشخبری کے جو ہیں آپ بھی اہل ہو سکیں۔ ایسی خوشخبری کے بعد بعض عناصر متحرک ہو جاتے ہیں ناظرین، کہ جعلی کالز، جعلی میسیجز، جعلی لنکس سب سامنے آ سکتے ہیں۔ اگر کوئی آپ سے کہے کہ آپ کی پینشن بڑھ گئی ہے، تصدیق کے لیے OTP بتائیں، تو فوراً کال بند کر دیں، اپنے نزدیکی EOBI دفتر بتائیں یا پھر EOBI کی آفیشیل ویب سائٹ پر جا کر کمپلین کریں۔ اپنا شناختی کارڈ نمبر، بینک تفصیلات یا OTP کسی کو مت بتائیں۔ EOBI یا کوئی بھی سرکاری ادارہ اس طرح معلومات طلب نہیں کرتا۔ یاد رکھیں معلومات دینا آسان ہے لیکن بعد میں نقصان کی تلافی کرنا بہت ہی زیادہ مشکل ہے۔ آج کل ناظرین فراڈ جو ہے حد سے بھی زیادہ بڑھ چکا ہے، جس کی وجہ سے تمام پینشنرز، EOBI سینئر سٹیزنز جو ہو گئے بہت ہی زیادہ فراڈ کا شکار ہو رہے ہیں۔ تو ہماری آپ سے نصیحت ہے کہ آپ کسی بھی قسم کا کوئی بھی OTP جو کوڈ ہے کسی کو نہ بتائیں، اپنی معلومات، پرسنل انفارمیشن جو ہے کسی کو بھی نہ بتائیں، ورنہ آپ بھی فراڈ کا شکار ہو سکتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر پینشنرز کی جانب سے خوشی اور اطمینان کا اظہار کیا جا رہا ہے ناظرین۔ کئی بزرگ شہریوں کا کہنا ہے کہ اگرچہ یہ اضافہ مکمل حل نہیں لیکن موجودہ حالات میں یہ ایک بڑا سہارا بن سکتا ہے، کیونکہ ناظرین مہنگائی جو ہے حد سے زیادہ بڑھ چکی ہے۔ 47% اضافہ بھی کسی نعمت سے کم نہیں ہے۔ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ اضافہ پہلے کر دیا جاتا تو بہتر ہوتا، لیکن بہرحال دیر آئے درست آئے۔ تو اس حساب سے یہ اضافہ بہت ہی زیادہ ہے، بہت ہی اچھا ہے، اور امید کرتے ہیں کہ آگے بھی حکومت اسی طرح کی مزید اپڈیٹنگ کرتی رہے۔ یہ سوال بھی اہم ہے کہ اگر مہنگائی کی شرح برقرار رہی تو ناظرین اور معاشی حالات میں بہتری آئی تو آئندہ بجٹ میں مزید ریلیف دیے جانے کا امکان رد عمل میں لایا جا سکتا ہے۔ لیکن اس وقت سب سے اہم چیز یہ ہے کہ موجودہ فیصلے پر مکمل عمل درآمد ہو تاکہ آنے والا ٹائم جو ہے تمام پینشنرز کے لیے بہت ہی زیادہ آسان، بہت ہی زیادہ خوشی بھرا ہو۔ ناظرین 47% اضافہ ایک بڑی خبر ہے، یہ صرف ایک عدد نہیں ہے، یہ ہزاروں گھروں کی امید ہے، یہ بزرگ شہریوں کے چہروں کی مسکراہٹ ہے، یہ ان لوگوں کے لیے ریلیف ہے جنہوں نے اپنی زندگی کا بہترین وقت ملک کی خدمت میں گزار دیا۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی EOBI پینشنرز ہے تو یہ معلومات ضرور ان تک پہنچائیں۔ صحیح معلومات شیئر کرنا بھی ایک خدمت ہے۔ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آپ کی موجودہ پینشن کتنی ہے اور اضافے کے بعد آپ کی پینشن کتنی ہو جائے گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اسی طرح مستند، تفصیلی اور وقت اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچائیں تو چینل کو لازمی طور پر سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ اللہ تعالی ہمارے بزرگوں کو صحت، عزت اور آسانی والی زندگی عطا فرمائے۔ تو ناظرین ملتے ہیں کونی تازہ ترین اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک اپنے بچوں کا، اپنے پیاروں کا بہت ہی زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ سب لوگوں کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔